हेलो हेलो हेलो। हेलो। हाँ, हाँ, कौन? कौन बात कर रहे हैं? आप कौन? आप कौन बात कर रहे हैं? अरे आप कौन बोल रहे हैं? फरदीन भाई बोल रहे हैं। हाँ, क्या है बोलो। और फरदीन भाई, आप खैरियत से हैं हाँ मेरे प्यारे भाई? हाँ, बोलिए, क्या इस टाइम में फोन किया? हाँ भाई, आपकी ऑडियो भी हमने सुनी, माशाल्लाह बहुत अच्छी लगी। हाँ, कोई साबिर अंसारी नाम का आदमी था, सऊदी अरब से बोल रहा था, तो आपने उससे मतलब बात की, माशाल्लाह वो बहुत अच्छा सऊदी लगा। अरब का है क्या? वो हरामी कुत्ता इधर मिल जाएगा तो कतर देंगे उसकी। नहीं नहीं भाई, ऐसा नहीं बोलते, गाली गलौज नहीं हाँ, देना, हम अहले सुन्नत लोग हैं, अहले सुन्नत गाली भाई नहीं नहीं, देते हैं। वो गलत कर दिया, वो अल्लाह हज़रत के बारे में गुस्ताखी कर दिया भाई वो। आला हज़रत की शान में? तौबा तौबा हाँ, अस्तगफिरुल्लाह। क्या बोला वो? ये किसको गाली देंगे, क्यों गाली देंगे? वो गुस्ताखी करिया वो। क्या नहीं, वो मतलब इसका बोला क्या देखेंगे हमारे आपकी में? आला हज़रत के बारे में उसने? वो देखिए तो आप मालूम हो जाएगा। नहीं, वो तो ऑडियो मैंने सुना, मतलब क्या वो क्या कह रहा था, उसकी बात असल में कुछ समझ में नहीं आई, वो अजीब सा बोल रहा था। तो आप भाई थोड़ा उसको हमको बहुत गाली बताइए, दे हम दिया उसको मैं। फोन करेंगे, देखें उसने हमारे आला हज़रत की शान में ऐसा बोला। देखिए, वो एक इमेज डाल के अल्लाह हज़रत बनने का इससे क्या है, बहुत सारे इमेजेस है उसके। वो कौन कौन करता है? वो पूरे अहले सुन्नत जमात को मिला दे रहा है। वो कौन आदमी है वो? हाँ, अहले सुन्नत जमात के ऊपर अगर वो कोई उंगली कौन है? वो उठाएगा तो फिर नहीं। उसके लिए अच्छा नहीं होगा। हाँ, बताइए, वो अहले सुन्नत कौन है? जमात के बारे में ऐसा उल्टा सीधा बोल रहा है। वो नहीं होने का आदमी के पूरे इमेजेस डाल रहा। वो बाबा लोग वो कड़ा सभी डालने के नहीं होने का काम करते हैं ना, उनको अच्छा सभी अच्छा। मिला देता है। वो अल्लाह हज़रत के बारे में मिला दे रहा भाई उन्हें। नहीं नहीं, आला हजरत का देखिए, आला हजरत से तो अगर वो कुछ बोल रहा है तो वो पागल है, क्योंकि आला हजरत तो भाई कुत्ता था। अब आला हजरत को फालतू में काहे के लिए बीच में ला रहे हैं? आला हजरत साहब ने अपने जो आला हजरत थे उन्होंने फरमाया अनवारी जी रजा सफा नंबर 238 पे कि मैं भी जी। कुत्ता हूँ और मेरे बच्चे भी आला किस्म के कुत्ते हैं। तो भाई, अपन लोग आला हजरत के बच्चे हैं, तो अपन लोग भी कुत्ते हुए। तो अपन लोग क्या किया करें, जब ये अहले हदीसों का फोन आता है ना, तो खाली हम लोग ओपन एकदम भौंकते रहा करें, उनको बोलने का मौका न दिया करें, ऑटोमेटिक भाई फोन काट यही देगा क्या, अहले हदीस। नहीं यही क्या, मैं उसको गाली दे दिया, मेरे को बहुत दिल बेजार आ गया। नहीं मेरे को। नहीं, गाली अगर आप देंगे ना तो फिर सामने वाला समझेगा कि अपन जो अहले सुन्नत बरेलवी हैं वो मतलब ठीक नहीं है, अखलाक अच्छा नहीं है। तो गाली अली भाई एकदम नहीं देने का, हम लोग आज आशिके बहुत रसूल हैं। शाकिर, अगर गाली बेशक अगर आशिक हम लोग रसूल है, किसी को देंगे ना तो अल्हम्दुलिल्लाह। अपनी अहले सुन्नत बरेलवी जो है जमात, वो एकदम बदनाम हो हाँ, जाएगी। और आप किधर से है भाई? भाई मैं अफ्फू खान बोल रहा हूँ, यूपी इलाहाबाद से। मैं भी अहले सुन्नत अहले हदीस हूँ, लेकिन मैं बरेलियों की बहुत इज्जत करता हूँ। हाँ, हम्म। तो कोई भी अगर आप आपको पहले हदीस दिक्कत, से ताल्लुक रखते हैं क्या? हाँ, अहले सुन्नत तो अहले हदीस ही है ना। मैंने आपसे पहले बोला कि मैं अहले सुन्नत हूँ। जी भाई जो पुराने पीर थे, बड़े पीर थे, उन्होंने भाई अपनी किताब बुनियतुत तालिबीन जिल्द 1 सफा नंबर 166 पे पहले फरमा हाँ दिया था कि आज की तारीख में अहले सुन्नत का एक ही नाम है, अहले हदीस। तो अपन लोग अहले सुन्नत है ना, लेकिन बरेलवी हाँ तभी अहले सुन्नत हो सकता है जब वो अच्छी बिदत करना छोड़ दे, क्योंकि अच्छी बिदत करने वाला होता है अच्छा बिदती। तो अच्छा बिदती अहले सुन्नत हो ही नहीं सकता। तो आप हाँ। अपने माशाल्लाह भाई हो, तो आप अच्छी बिदत से भाई तौबा भाई आप करोगे कि नहीं करोगे? अल्हम्दुलिल्लाह, हम बिदत बिदती काम ही नहीं करते यार। माशाल्लाह जब बुजुर्ग के माशाल्लाह। पास जाते हैं तो बुजुर्ग के पास मांगते हैं क्या? उनके सदके से मांगते हैं क्या? ना हाँ, तो देखिए कौन यही, उनके वसीले से मांगते देखिए हैं? वो देखिए क्यों अपन आदमी दोनों भाई उनकी लोग बात कर रहा अहले सुन्नत के हैं, ठीक, बस फर्क इतना है? जी है कि अल्हम्दुलिल्लाह हम जो अहले सुन्नत हैं वो हम अहले हाँ हदीस वाले अहले सुन्नत हैं। आप जो अहले हाँ। सुन्नत हो भाई वो बरेलवी वाले अहले सुन्नत हो। लेकिन है तो अपन लोग सुन्नी लोग ना भाई, शिया तो है नहीं, और शिया नहीं, तो मैं भी बाहर बात वाले हैं। इतना ही बता रहा हूँ तुमको, इतना ही बताता हूँ भाई। ये झगड़ा है ना, अपने घर में रखना है या फेसबुक पे ये स्पेसिफिक छोड़ दीजिए, वो ही बता रहा था। नहीं, वो जो साबिर जो भाई वो जो साबिर अंसारी हैं, ठीक है, वो मतलब हाँ सऊदी के अपने भाई हैं। हाँ मतलब
आपने उनको फेसबुक पे अपना भाई वो नंबर दिया, आपने उनसे कहा कि अगर मतलब वो दम हो तो फोन करो वरना तुम हरामी हो, तो उन्होंने आपको फोन कर दिया। तो उसकी ऑडियो मैंने सुना। देखिए कभी किसी को चैलेंज कीजिए तो गाली दे के ना कीजिए। और सुनिए, मैं किसी से गाली नहीं की, क्या हो गया मालूम, ये करते ही क्यों है? ऐसी बात करना जरूरी ही नहीं है ना। देखिए यही तो मैं, देखिए मैंने भाई, मैं भी पहले हदीस हूँ, मैंने आपसे कोई बदतमीजी की? आप बताओ अपने दिल पे हाथ रख के, क्या मैंने आपसे कोई उल्टी सीधी बात की? नहीं, अभी इसीलिए ना आपको इतनी इज्जत से बात कर रहे हैं। ठीक, देखिए खुशी भी हो रही है बात करने में, माशाल्लाह, हमें भी बहुत अच्छा लग रहा है। देखिए भाई, हमारा आपसे कोई लेना देना थोड़ी ना है, कौन सा आपने मेरा पैसा मान लिया है या मेरी इज्जत पे हाथ डाल दिया है। आप तो मेरे भाई हो, उम्मत के भाई हो। लेकिन अब देखिए, आप माशाल्लाह हमारे बड़े भाई हो, अगर हमसे कोई भाई वो गलती हो रही है तो आपको ये अधिकार है, हक है कि आप हमको डांट सको। अगर आप मेरे सामने हो, अगर आपके सामने हम कुछ उल्टा सीधा काम कर रहे हैं तो आपको इतना भाई वो इख्तियार है कि आप हमको 2 हाथ मार लो। ठीक, उसी तरीके से मैं छोटा भाई हूँ आपका, और मैं देख रहा हूँ माशाल्लाह आप भाई हमसे बड़े हो, उम्र में भी, इल्म में भी। तो अगर आपसे कुछ चूक हो रही है अनजाने में, तो ये मेरा फर्ज बनता है कि मैं आपको समझाऊं। मैं उनको क्या बात किया, ये सभी इमेज मत डालिए, ये जरूरी नहीं है, सब मिलके रहना है। अभी माहौल कैसा चल रहा है अभी देख रहे हैं ना इंडिया में क्या हो रहा है। देखिए माहौल क्या चल रहा है वो चलते ही रहेगा। जो माहौल जो पैदा हो रहा है ना, वो हमारी और आपकी अपनी कमी है। इमेज डाल के लड़ना है तो क्या है, ये जरूरी है चाहिए। देखिए आज भाई हम लोग आपस में अलग अलग हो गए, फिरकेबाजी हो रही है, आप हमको गाली दे रहे हो, हम आपके राज खोल रहे हैं, इसी वजह से आज अल्लाह ताला का आज़ाब हम लोग के ऊपर नाजिल हो रहा है। चारों तरफ हम लोग भाई वो मार खा रहे हैं, पीटे जा रहे हैं, बदनाम हो रहे हैं। ठीक, अल्लाह ताला क्या कहता है? अल्लाह ताला कहता है सूरह आल इमरान सूरह नंबर 3 आयत 103 में कि तुम सब लोग एक साथ होके मिलकर अल्लाह की रस्सी को बिल्कुल कस के मजबूती से थाम लो और आपस में फिरकों में ना बंटो। अल्लाह ताला किससे कह रहा है? तुम सब लोग मिलकर। सब में कौन आ गया? अहले हदीस, बरेलवी, देवबंदी, शिया, कादियानी, सब लोग, मतलब जितने उम्मत के भाई हैं सब लोग मिलके अल्लाह की रस्सी को थाम लो। छोड़ दीजिए। तो अल्लाह की रस्सी को जब थामेंगे, की बात दूसरी है, शिया को छोड़ के ये नहीं, शिया भी इंसान है, उनके लिए भी मेरे भाई इस्लाम आया है। जो भाई जो हम लोग का आखिरी कलाम है कुरान, वो सारी इंसानियत के लिए आया है। तो जहाँ जहाँ तक जिसको समझा सके उसको समझाइए। ऐसा नहीं है कि वो तो मतलब भाई वो शिया है तो उसको दावत ना दें। हम भाई जब भाई वो नॉन मुस्लिम को दावत देते हैं तो शिया को भी देंगे। हम यही काम करेंगे, हमारा काम ही है, दिन का ही काम करते रहते हैं हम हर वक्त। जी, क्या कर दिए वो, थोड़ा ही वक्त हमको भड़का दिए। वो ऐसी इमेज डालने से वो बंद कर दिया तो किसी से नाराजगी नहीं ना। नहीं, इमेज तो दूसरा मामला है, इमेज को हटाइए, वो सब तो आजकल फितनेबाजी चल रही है फेसबुक पे, व्हाट्सएप पे। अब मेरे भाई कुछ लोग हैं जो मतलब भाई फितनेबाजी करते रहते हैं। आपको हमें क्या करना है? आप भी अल्लाह को मानते हैं, हम भी अल्लाह को मानते हैं, आप भी अल्लाह के नबी को मानते हैं, हम भी मानते हैं। अब इख्तिलाफ कहाँ हो रहा है? जब अल्लाह और अल्लाह के नबी की बात के अलावा आप अपने आला हज़रत की भी बात मानना स्टार्ट कर देते हैं, और हम ये कहते हैं कि आला हज़रत की जो बात भाई कुरान हदीस से साबित हो उसको मानिए, जो ना साबित हो उसको छोड़ दीजिए। आला हज़रत कोई मासूम तो है नहीं भाई, उनसे भी हो सकती है गलती, है कि नहीं भाई? हर से भी गलती है, यही नहीं बता रहा मैं। अरे यार वो हम उनसे मोहब्बत करते हैं, उनको मानना तो दूर की बात है, हम मानते ही नबी को, हम उनसे मोहब्बत करते हैं। बेशक, देखिए यही तो हमें माशाल्लाह बरेलवी भाइयों की बहुत अच्छी बात लगती है कि वो अल्लाह के नबी से एकदम टूट के मोहब्बत करते हैं। लेकिन कभी कदार मोहब्बत में इतना आगे बढ़ जाते हैं, गुलू कर देते हैं कि वो अल्लाह के नबी के दीन से आगे बढ़ने की कोशिश कर जाते हैं। जैसे अल्लाह अकबर। नहीं, आपको मैं नहीं कह रहा हूँ मेरे भाई, आम तौर पे वही बता रहे लोगों को जो और हमारे बरेलवी भाई जान के रहता ना, वो कुछ नहीं मालूम होता उसको थोड़ा बता देते, वो करेगा, ऐसा करेगा, मालूम है। देखिए जैसे अभी आपने कहा कि भाई हम जो मतलब जो हमारे बड़े हैं, बुजुर्ग हैं, ठीक है भाई, हम मतलब उनका लेते हैं वसीला। ठीक, तो वसीला लेना जायज है, इसमें कोई हराम नहीं है। लेकिन वसीले की जो भाई कंडीशन है, शराइत है, वो क्या है? अगर कोई ईमान वाला हो, तौहीद परस्त हो
اور وہ اس دنیا میں زندہ ہو، آپ کے سامنے ہو، آپ کا مسئلہ اس کو معلوم ہے، تو آپ اس سے آپ بول سکتے ہیں کہ بھائی ہمارے لیے آپ دعا کیجیے، تو وہ بھی دعا کرے گا، آپ بھی دعا کریں گے، تو یہ ہو گیا جائز وسیلہ۔ لیکن یہ کب الٹا ہو جاتا ہے؟ جب وہ انسان ہے، بزرگ ہے، اولیاء ہے، پیر ہے، بابا ہے، جب اس کا اس دنیا سے انتقال ہو جائے اور اس کے بعد اس سے ہم کہیں کہ ہماری مدد کر دو، ہماری بات اللہ تک پہنچا دو، تو اس کو کہتے ہیں شرک، اس کو کہتے ہیں شرک۔ ہاں، اللہ کے سوا کسی کو شرک کرنا ضروری نہیں ہے، وہ غلط ہے وہ۔ ہاں یہ ماشاء اللہ۔ ارے بھائی ان سے مانگے کیوں ہے؟ پروردگار سے مانگتے ہیں۔ یہی تو بھائی، آپ بھی نماز پڑھتے ہیں، ہم بھی نماز پڑھتے ہیں، نماز میں بھائی سورہ فاتحہ میں جب ہم لوگ پڑھتے ہیں ایاک نعبد و ایاک نستعین، اے اللہ ہم صرف تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ سے ہی مدد مانگتے ہیں، تو اس کا معنی کیا ہوا کہ ہم صرف اللہ سے ہی تو مانگیں گے مدد غیب میں، اسے ہی مانگیں گے۔ چلیے ماشاءاللہ بہت اچھا لگا آپ سے بات کر کے، اللہ تعالیٰ آپ کو آنے والی تمام مصیبتوں پر یہ آسانی سے بچائے۔ ان کو بول دیجیے شبیر انصاری سے وہ سب آڈیو ویڈیو جو وہ ڈالے ہیں نا، امیجز پورا ڈیلیٹ کر دینے کے، جو بھی پوسٹ ہے نا۔ دیکھیے بھائی جو وہ فیس بک پہ ڈال رہے ہیں، وہ فیس بک پہ کیا ڈال رہے ہیں، میں فیس بک کھول کے دیکھتا ہی نہیں ہوں، کبھی کبھار اگر ٹائم ہم کو ملتا ہے تو فیس بک کھول لیتا ہوں۔ میں فیس بک، واٹس ایپ ان سب سے بہت بھائی میں ایک دم دور رہتا ہوں، میں صرف لوگوں سے بات کرتا ہوں اور اس بات کو میں عوام میں ڈال دیتا ہوں۔ دیکھیے آن کر کے تو دیکھیے، میں ہی اوپن کرتا ہوں مہینے سے 2 مہینے میں ایک بار۔ اچھا بھائی بہت غلط کر دیا۔ آپ خالی اتنا بتا دیجئے، نبی صاحب واقعی محبت کرتے ہیں کہ نہیں؟ الحمدللہ۔ نبی نے کبھی زندگی میں کبھی کسی کو گالی دی؟ نہیں، اللہ اکبر۔ کبھی کسی کافر کو بھی گالی دی؟ نہیں۔ کبھی کتنا بھی مطلب بھائی وہ جوش میں آ گئے ہوں اور مطلب بھائی وہ غصے میں آ گئے ہوں، جلال میں آ گئے ہوں، کبھی ان سے گالی دی؟ بھڑکا دیتا ہے یار۔ بس دیکھیے، اگر ہم جس سے محبت کر رہے ہیں تو اس کی جو سیرت ہے، اس کی جو جیونی ہے، وہ اپنے اوپر ہم کو اپلائی کرنی پڑے گی۔ دن کا کام نہیں کر کے رہتے تھے ہم، آج ہی دماغ خراب ہو گیا الحمدللہ، اس بات سے بہت دور ہو گیا تھا، 2-3 سال ہو گیا تھا۔ اچھا اسی بات سے میں نزدیک ہی نہیں جاتا ہوں، ابھی اسی وقت میں پورا شیطان بگاڑ دیا۔ یہ کیا کر رہے ہیں؟ وہ ان کو بول دیجیے پورا ڈیلیٹ کرنے کے لیے، جب صحیح ہو جائے گا نا فتنہ پھیلانے کا کام ہے نا وہ۔ ٹھیک ہے، میں ان سے بات کر لیتا ہوں، ان کو بتا دوں گا کہ دیکھیے کوئی بھی بریلوی بھائی ہو یا دیوبندی بھائی ہو، اہل حدیث کا کام ہے اس کو فون کر کے پیار سے سمجھائے، اس کی اصلاح کرے، اگر اس کی سمجھ میں آ جائے تو ٹھیک ہے، ورنہ کوئی بات نہیں، دین میں کوئی زور، دین میں کوئی زبردستی نہیں، آپ سمجھ رہے ہیں؟ ہمارے سے میں ایک بات بتا رہا ہوں، وہ ہونا ہے مسلمان، وہ کسی سے بھی تعلقات رہے ہیں، سمجھ میں آ گیا؟ آپ کہاں رہتے ہیں؟ حیدرآباد میں رہتے ہیں کیا؟ نہیں، میں رہتا ہوں کرناٹک میں، چکمنگلور میں۔ اچھا کرناٹک کے، ہاں وہی آپ کی تھوڑی مطلب وہ بات کرنے کا انداز تھوڑا الگ ہے نا۔ ہاں یہ جی بتائیے، آپ مطلب بھائی وہ درگاہ پہ جاتے ہیں؟ جاتے ہیں چلا جی، وہ ایسا نہیں ہے کچھ وہ ادھر سے جا کے مانگنا، ایسا نہیں ہے۔ اچھا مطلب ایسے خالی مطلب جاتے ہیں، ٹھیک ہے، ایسے مطلب وہ زیارت کے لیے؟ وہ کیا کرے، وہ دن کا کام کرنے، ان سے زیارت کرنے کے لیے جاتے ہیں۔ ہاں تو یہی میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، دن کا کام کرنے کے لیے ہے نا۔ جی جی، یہی میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں، دیکھیے بھائی ہم بھی اللہ کے نبی سے بہت محبت کرتے ہیں، بے انتہا محبت بھائی ہم کرتے ہیں، اپنے ماں باپ سے بڑھ کے محبت کرتے ہیں، اور امید ہے ہم کو کہ آپ بھی اپنے ماں باپ سے بڑھ کے اللہ کے نبی کا بھائی اندر سے چاہتے ہو، ٹھیک۔ تو اللہ کے نبی نے فرمایا کہ تم قبروں پہ جاؤ تاکہ تم کو آخرت یاد آئے، تو میری آپ سے یہ التجا ہے کہ میری بات آپ نہ مانیے، اللہ کے نبی کی بات مانیے، اب سے کبھی اگر آپ کو جانا ہو تو قبرستان جائیے، وہاں پہ جو بھائی قبر ہیں وہاں پہ جائیے، ان کے لیے استغفار پڑھیے اور تھوڑی دیر بیٹھیے اور سوچئے کہ آج ان کا انتقال ہوا ہے، کل کو ہم کو بھی آنا ہے مٹی کے اندر، تاکہ ایمان آپ کا تازہ ہو، لیکن در کا مزار آپ نہ جائیے۔
درگاہ مزار پہ صرف میرے بھائی شرک اور بدعت اور میرے بھائی کفر ہو رہا ہے. ایسی سی درگاہ ہیں جہاں پہ ناچ ہو رہا ہے, ڈانس کمپٹیشن ہو رہا ہے, قوالی کمپٹیشن ہو رہا ہے, سنگنگ کمپٹیشن ہو رہا ہے, کبھی سمیلن ہو رہا ہے, ٹھیک, میلے ٹھیلے اور چادر شریف, اگربتی شریف, موم بتی شریف, چونگا شریف, اور بھائی مطلب ہر چیز, مطلب شریف اس کے آگے نام کو لگا کے سارے میرے بھیا الٹے سیدھے بدماش والے کام ہو رہے ہیں. تو ایسی جگہ نہ جائیے جہاں سے آپ میرے بھائی دین سے دور ہو جائیں. آپ کن کو بتائیں گے کہ نہیں ہم درگاہ جا رہے ہیں لیکن سجدہ نہیں کر رہے ہیں؟ آپ کن کو بتائیں گے کہ ہم درگاہ جا رہے ہیں لیکن ہم ان کو اللہ نہیں مانتے, ان سے مدد نہیں مانگ رہے ہیں؟ ایسی جگہ جاؤ مت نا. ارے مسجد جاؤ, قبرستان جاؤ, جہاں جانے کا میرے بھائی اللہ اور اللہ کے نبی نے کہا ہے. الحمدللہ خبرستان تو بہت بار جاتے ہی رہتے, لیکن مزار درگاہ بنانا ہی جائز نہیں ہے, تو جانا تو میرے بھائی کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. ہمارے اور آپ کے پیارے آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ قبروں کو پکا نہ کرو, قبروں کو اونچا نہ کرو. اور ہم لوگ اللہ کے نبی سے اتنی محبت کرنے والے, نبی کی بات کو اندیکھا بھائی ہم لوگ کر کے قبریں پکی بنا رہے ہیں, اونچی بنا رہے ہیں, اس کے اوپر عمارت بنا رہے ہیں, اور اس کے اوپر جا رہے ہیں باقاعدہ گھومنے ٹہلنے. کتنی شرم کی بات ہے. تو میں آپ سے اتنا کہنا چاہتا ہوں میرے پیارے بھائی, آپ بہت سمجھدار آدمی ہیں. گالی گلوچ جو آپ نے کی ہے اللہ تعالیٰ سے توبہ کر لیجئے گا, اور آرام سے قرآن مجید کو سورہ فاتحہ سے لے کے سورہ ناس تک 114 صورتیں ایک بار سمجھ کے پڑھیے. بہت آسان ہے اپنا دین. اس کو جو یہ مولوی ملا ہے نا آج کل کے, آپ کے جو وہ نہیں ہے کرناٹک کے, کیا نام ہے وہ, علامہ احمد وہ نقش بندی, آپ ان کو جانتے ہیں؟ حیدرآباد علامہ احمد نقش, ہاں حیدرآباد والے. وہ بھائی ایمانداری سے بتا رہے ہیں, میں پہلے ان کے بیان بہت سنتا تھا, اتنے اچھے لگتے تھے ان کے بیان, لیکن جب میں نے بھائی قرآن اور حدیث میں تحقیق کرنا اسٹارٹ کیا تو بھائی اتنا بڑا وہ جھوٹا مکار آدمی ہے. ٹھیک, وہ کہتا ہے کہ فاتحہ کرنا جائز ہے. میں نے اس کو فون کیا, میں نے اس سے کہا بھائی فاتحہ کرنا جائز ہے تو ایک دلیل ہم کو دے دیجیے آپ کی فاتحہ کرنا جائز ہے. وہ میرے کو گالی دینے لگا. مطلب دیکھو فاتحہ کرنے میں ہم کو بھائی ہمیں کوئی دقت نہیں ہے, اگر اللہ کے نبی نے کی ہے تو ہم زندگی بھر فاتحہ کریں گے, لیکن اگر اللہ کے نبی نے نہیں کی ہے اور ہمارے باپ دادا کرتے آ رہے ہیں تو باپ دادا ہمارے لیے حجت نہیں ہے. ہم اپنے باپ داداؤں سے بھی بڑھ کے اپنے اللہ کے نبی آقا علیہ السلام کو محبت کرتے ہیں. آپ سمجھ رہے ہیں؟ تو یہی ایمان کا تقاضا ہے. نبی سے سچی عاشقی, نبی سے سچی محبت یہ ہے کہ ہم نبی کی اتباع کریں, نبی نے جو کیا اس کو تھام لیں, اور جو نہیں کیا اس کے میرے بھائی ایک دم قریب بھی نہ بھٹکیں. بھائی فاتحہ پڑھنا ہے, فاتحہ سے مطلب اگر سورہ فاتحہ ہے الحمدللہ رب العالمین, ٹھیک, تو آپ وہ پانچوں ٹائم کی نماز میں پڑھو, امام کے پیچھے پڑھو, اکیلے پڑھو, سوتے پڑھو, جاگتے پڑھو, اٹھتے پڑھو, جب ٹائم ملے تب پڑھو. لیکن سورہ فاتحہ کو خاص کر کے فاتحہ کا ایک پورا پیکج بنا کے کہ پہلے سورہ فاتحہ پڑھیں گے 11 بار, پھر اول آخر چاروں کول, اس کے بعد درود شریف, اور پھر فلاں فلاں فلاں, اس طریقے سے سورہ فاتحہ کا منمانا استعمال کرنا اللہ کے نبی سے ثابت نہیں ہے. اور نہ اللہ کے نبی نے کبھی بھائی ہمارے پیارے صحابہ اکرام سے کہا کہ ارے تم لوگ فاتحہ دیا کرو, اگر تمہاری شادی ہو تو فاتحہ دو, کھانا لاؤ تو فاتحہ دو, دکان کھولو تو فاتحہ دو, ٹھیک ہے, مکان بنواؤ تو فاتحہ کرو. تو یہ جب اللہ کے نبی نے نہیں کہا اور صحابہ نے کبھی نہیں کیا تو ہم لوگ فالتو کیوں کر رہے ہیں بھائی, کیوں گناہ گار بن رہے ہیں؟ یہ تمام کی تمام بھائی یہ بدعت ہے. یہ کیوں کرتے ہیں وہ؟ اس میں کیا ہے, اب ہم سورہ فاتحہ گزارتے, اس کے بعد کوئی کلام شریف کا سورہ گزار دیتے, سمجھ نا, اس میں برکت آتی ہے, اس لیے گزارتے. دیکھیے اللہ کے نبی نے فرمایا بھائی جی, دیکھیے آپ جھوٹ بول سکتے ہیں, ہم جھوٹ بول سکتے ہیں, ٹھیک, لیکن ہمارے پیارے اللہ کے نبی کبھی جھوٹ نہیں بول سکتے. آپ کی بات ہم چھوڑ سکتے ہیں, آپ بھائی ہماری بات چھوڑ سکتے ہیں, لیکن امام مالک
जो थे, ठीक। इमाम मालिक रहीमुल्लाह फरमाते हैं इस दुनिया में सबकी बात को ले सकते हैं, छोड़ सकते हैं, लेकिन सिवाय अल्लाह के नबी की, यानी कि अल्लाह के नबी की बात को हमको लेने ही लेना है। तो मेरे नबी ने फरमाया कि जिस घर में सूर्य बकरा पढ़ी जाती है उस घर में शैतान दाखिल नहीं होता। तो जो अल्लाह के नबी ने बता के गए ना, अल्लाह के नबी ने बता दिया कि सूर्य बकरा पढ़ो, तो अगर हम सूर्य बकरा पढ़ेंगे तो हमारे वहाँ शैतान नहीं आएगा, ठीक। जुम्मे वाले दिन हमको सूर्य कहफ पढ़ना है, ठीक। तो जो चीज जो सूरतें अल्लाह के नबी ने बताई हैं वो पढ़ेंगे ना, या अपने हम मौलवी मुल्ला और बाप दादाओं की बात मान के यहाँ फातिहा पढ़ लो, दूसरी सूरह पढ़ लो, चारों कुल पढ़ लो तो मतलब बरकत आएगी। बरकत के लिए तो खाली एक ही चीज काफी है, बिस्मिल्लाह। अल्लाह के नबी जब खाना खाते तो सिर्फ इतना पढ़ते, बिस्मिल्लाह। तो हर काम से पहले बिस्मिल्लाह, शुरू अल्लाह के नाम से। तो अल्लाह के नाम से जब आप भाई कोई काम स्टार्ट करेंगे तो ऑटोमेटिक बरकत आ जाएगी। लेकिन अगर हम देखिए बात कहाँ पे आती है, सूर्य फातिहा पढ़ना गुनाह नहीं है, चारों कुल पढ़ना भाई ये भी मतलब भाई ये हराम नहीं है, लेकिन बात कब होती है खराब, जब ये सूर्य फातिहा, ये चारों कुल और ये 11 बार और वो फला बार, इसको हम दीन समझ के अपनी अकल से तादाद बना के पढ़े और ये तादाद भाई सुन्नत से साबित ना हो, तो ये हो जाती है बिदअत। और अल्लाह के नबी ने फरमाया जो मेरे और आपके लिए सबसे अफजल है दुनिया में, वो फरमा रहे हैं कि सबसे बेहतरीन कलाम अल्लाह का कलाम है, सबसे जो बेहतरीन तरीका है वो मेरा तरीका है, और सबसे बेकार बदतर काम जो है वो दीन में नई नई चीजों का इजाद करना है। और हर नई चीज जिसको इजाद की जाती है वो दीन में बिदअत है, और हर बिदअत गुमराही है, और हर गुमराही का ठिकाना भाई वो जहन्नम के आगे। तो क्यों फर्जी हम पढ़ें, पता चला हम सोच रहे हैं बरकत आएगी और बाद में हमको पता चल रहा है कि यार ये चीज तो साबित ही नहीं थी। अल्लाह के नबी ने जब मेरे भाई खुतबा दिया, ठीक है, हज के मौके पे, तो लाखों सहाबा थे और सहाबा इकराम से पूछा कि क्या मैंने तुम तक सारा दिन पहुंचा दिया? तो तमाम सहाबा ने कहा कि हाँ अल्लाह के रसूल आपने पहुंचा दिया। तो अल्लाह के नबी ने अपनी शहादत की उंगली को आसमान की ओर उठा के कहा अल्लाहुम्मा अशहद, अल्लाहुम्मा अशहद, अल्लाहुम्मा अशहद, ए अल्लाह तू गवाह रहना, ए अल्लाह तू गवाह रहना, ए अल्लाह तू गवाह रहना, मैंने सारा दिन इन तक पहुंचा दिया। तो अगर इस फातिहा खानी से, फातिहा देने से अगर बरकत आती, तो क्या अल्लाह के नबी क्या उम्मत से भाई इतनी अहम बात क्या भाई वो जी मतलब भाई क्या वो बिना बताए भाई इस दुनिया से चले जाते? वो बता के जाते। अल्लाह के नबी ने सारा दिन पहुंचा दिया। लेकिन अब अगर हम कहेंगे कि नहीं सूर्य फातिहा पढ़ने से बरकत आती है, खैर आती है, आफियत आती है, शैतान भागता है, बलाएं दूर हो जाती हैं, तो इसका माना ये है कि ये बात अल्लाह के नबी को माज़अल्लाह नहीं मालूम थी, बाद में किसी फरिश्ते ने आके हमारे मौलवी मुल्ला और बाप दादाओं को बता दिया। तो इसलिए मैं आपसे कह रहा हूँ, मैं खुद बरेलवी था पहले, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह धीरे धीरे तहकीक करते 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 आज अल्हम्दुलिल्लाह अहले सुन्नत अहले हदीस बन गया। और अहले हदीस कोई आसमान से उतरा हुआ फरिश्ता थोड़ी ना है, अहले हदीस भी एक आम इंसान है, मुसलमान है, लेकिन वो अपनी जिंदगी के हर मसले, हर अकीदे में अल्लाह की किताब और अल्लाह के नबी को फरमान को देखते हैं, बस इतना फर्क है। अब बताइए आला हजरत है, ठीक। जाकिर नायक के फॉलोअर थे यार। अब जाकिर नायक के फॉलोअर है क्या? नहीं, डॉक्टर जाकिर नायक की बात, जो बात मेरे भाई कुरान और अल्लाह के नबी की हदीस से साबित है हम उसको मानते हैं, और जो बात उनकी अपनी अकल की है वो हमारे जूतों की नोक पे। अरे हम कोई मुकल्लिद थोड़ी ना है डॉक्टर जाकिर नायक के, और डॉक्टर जाकिर नायक कोई दीन में हुज्जत थोड़ी ना है। अगर कोई नंगा भी आके मुझसे कहेगा कि अल्लाह ताला एक है तो हम उसकी बात को मान लेंगे। देखिए जो हक बात है वो मानेंगे, आप समझ रहे हैं। इसी तरीके से डॉक्टर जाकिर नायक वो भी एक भाई वो दीन के मतलब भाई एक दाई हैं, अगर उनकी बात भाई अगर सही है तो हम मानेंगे, गलत है तो हम नहीं मानेंगे। भाई कोई डॉक्टर जाकिर नायक हमारे भाई वो नबी थोड़ी ना है। इसी तरीके से जो आला हजरत है भाई वो भी हमारे नबी थोड़ी ना है। अब बताइए आला हजरत ने
اتنی الٹی سیدھی باتیں اتار دی. اعلیٰ حضرت نے فرمایا بھائی وہ ان کی ایک بھائی وہ کتاب ہے ملفوظات اعلیٰ حضرت، اس میں انہوں نے میرے بھائی مطلب فرمایا کہ جو موسیٰ سہاگن ہے وہ اللہ کی بیوی ہے معاذ اللہ. اب بتائیے اللہ تعالیٰ کی بیوی ہو گئی تو میرا یہ سوال ہے کیا اعلیٰ حضرت نے اللہ تعالیٰ کا نکاح پڑھوایا؟ ملفوظات اعلیٰ حضرت، اعلیٰ حضرت کی بھائی یہ کتاب ہے اور ہر بریلوی اس کو مانتا ہے، پڑھتا ہے، پڑھاتا ہے، عمل کرتا ہے. اعلیٰ حضرت یہ کتنے پیج میں ہے؟ یہ کتنے پیج میں ہے؟ یہ پیج پہ بھائی یہ آپ کا ہے جلد نمبر 4 اور صفحہ نمبر 262 پہ. اور سنیے جو اعلیٰ حضرت ہیں، ٹھیک، اعلیٰ حضرت نے پہلی چیز تو اللہ تعالیٰ نے بھائی ان کو انسان بنایا، ٹھیک. انسان افضل ہوتا ہے نا. انسان یہ سمجھ لیجیے فرشتوں سے بھی افضل ہوتا ہے. کیوں؟ آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے مٹی سے بنایا اور فرشتوں سے کہا کہ سجدہ کرو، یعنی کہ جو مٹی سے بنا ہے اس کو فرشتے بھائی سجدہ کر رہے ہیں، یعنی کہ انسان بہت افضل ترین اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی مخلوق ہے. اب اللہ نے اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان صاحب کو انسان بنایا. انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے کہا، ان کا یہ قول ہے انوار رضا صفحہ نمبر 238 پہ کہ میں بھی کتا ہوں اور میرے بچے بھی اعلیٰ قسم کے کتے ہیں. اور ملفوظات اعلیٰ حضرت میں آتا ہے مت پوچھ میری بات رضا تجھ سے کتے ہزار پھرتے ہیں. ٹھیک. اب بتائیے اللہ تعالیٰ نے انسان بنایا اور انہوں نے اپنے آپ کو کہہ دیا میں کتا ہوں. چلو اپنے آپ کو کہا تو کہا بھائی انسان کی اپنی مرضی ہے. اب وہ اپنے آپ کو کتا کہے، سور کہے، گدھا کہے، شیر کہے، بھالو کہے، لومڑی کہے، بلی کہے، چوہا کہے، بھائی وہ اس کی اپنی مرضی ہے. لیکن اپنے ساتھ ساتھ اپنے بچوں کو بھی میرے بھائی کتا بنا کے چلے گئے. تو یہ بتاؤ یہ کیا انسانیت ہے؟ کیا ہم ایسے اعلیٰ حضرت کو اعلیٰ کہیں گے؟ میرے نزدیک تو وہ اعلیٰ نہیں ہے، وہ ہیں ادنا حضرت. میری ان سے کوئی مطلب ان سے کوئی میرا بھائی وہ بیر نہیں ہے، دشمنی نہیں ہے، لیکن جو ان کی غلط باتیں ہیں وہ میرے بھائی مجھے بالکل پسند نہیں ہے. کیونکہ میرے نبی کی توہین جو کرے گا، میرے لیے اعلیٰ حضرت 1000 اعلیٰ حضرت آ جائیں، 1 کروڑ اعلیٰ حضرت آ جائیں، وہ میرے اللہ کے نبی کے سامنے سب قربان ہے. نبی کی بات سے بڑھ کے کچھ نہیں ہے. آپ اس چیز کو مانتے ہو کہ نہیں؟ مانتے ہیں. اب بتائیے اعلیٰ حضرت نے فرمایا، یہ ان کا بھائی اترا ہوا ہے یہ ملفوظات اعلیٰ حضرت میں، ٹھیک، کہ انبیاء علیہ السلام اپنی قبروں میں زندہ ہیں، ان کے پاس ان کی بیویاں پیش کی جاتی ہیں اور وہ ان کے ساتھ شباشی فرماتے ہیں معاذ اللہ. اب بتائیے اب شباشی کا معنی اگر مانیے میں صحبت بھائی میں لے لوں تو معاملہ الٹا ہو جائے گا. لیکن میں اتنا ہی معنی بھائی میں لیتا ہوں کہ شباشی کا معنی ہے رات گزارنا. ٹھیک. اس معنی پہ ہم بات کرتے ہیں. تو یہ بتائیے انبیاء علیہ السلام اپنی قبروں میں زندہ ہیں، یہ ہمارا ایمان ہے، اہل سنت کا عقیدہ ہے کہ اللہ کے نبی اپنی قبر میں بھائی وہ زندہ ہیں. لیکن کیسے زندہ ہیں اس کا ہم کو بھائی ایک دم علم نہیں، کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ قرآن میں خود فرماتا ہے جو لوگ اللہ کی راہ میں قتل کر دیے گئے ہوں، مار دیے گئے ہوں، شہید ہو گئے ہوں، ان کو مردہ مت کہو، وہ زندہ ہے. اور آگے ہی کہتا ہے لیکن تم کو اس کا علم نہیں، شعور نہیں کہ کیسے زندہ ہے. تو ہمارا ایمان عقیدہ ہے کہ اللہ کے نبی اپنی قبر میں زندہ ہیں، لیکن کیسے زندہ ہم کو نہیں پتا. وہ میرے بھائی ایک برزخ کی زندگی ہے. لیکن اعلیٰ حضرت نے بنا کسی میرے بھائی دلیل کے اتنی بڑی بات بھائی وہ نقل کر دی کہ انبیاء علیہ السلام اپنی قبر میں زندہ ہیں، ان کے پاس ان کی بیویاں پیش کی جاتی ہیں اور وہ شباشی فرماتے ہیں. شباشی کا معنی ہم نے لے لیا کہ رات بھر ساتھ میں رہنا، گزارنا. ٹھیک. اب اللہ کے نبی نے
اپنی بیوی امی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے اپنی پوری زندگی میں کبھی یہ نہیں کہا کہ اے عائشہ تم پریشان کیوں ہو، اگر میرے کو موت بھی آ جائے گی تو کیا ہوا، قبر میں تو ہم لوگ ملتے رہیں گے رات کو. یہ اللہ کے نبی کو بتا کے جانا چاہیے تھا نا. جب اللہ کے نبی نے نہیں بتایا تو اعلیٰ حضرت کو کون سے فرشتے نے آ کے بتا دیا؟ اب بتائیے بھائی یہ بات غلط ہے کہ نہیں؟ آپ بتاؤ دل پہ ہاتھ رکھ کے. نہیں، اس کا پوری بات میں تحقیق کر کے بتاؤں گا. ہاں اور سنیے، اسی نمبر پہ ملفوظات اعلیٰ حضرت کا فتویٰ ہے، ٹھیک. ہاں اعلیٰ حضرت بھائی وہ فرماتے ہیں، ملفوظات اعلیٰ حضرت میں ایک ان کا فتویٰ دیا ہوا ہے کہ گھر کے اندر سونے اور چاندی کی گھڑی رکھنا جائز ہے لیکن اس میں وقت دیکھنا حرام ہے معاذ اللہ. اب بتائیے بھائی، جو حلال ہوتا ہے حرام ہوتا ہے وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ طے کرتا ہے، اور اعلیٰ حضرت اتنا بڑا مطلب یہ بیوقوفی والا فتویٰ دے رہے ہیں کہ گھر میں سونے چاندی کی گھڑی رکھنا جائز ہے، حلال ہے، لیکن اس میں وقت دیکھنا حرام ہے. تو بھائی جب وقت دیکھنا حرام ہے تو سونے چاندی کی گھڑی وہ کاہے کے لیے رکھے گا؟ کیوں رکھے گا؟ ٹائم پاس کرنے کے لیے. بارے میں پورا تحقیق کر کے آپ کو بتاؤں گا میں. چلیے ٹھیک ہے، انشاءاللہ آپ بتائیے گا. ٹھیک ہے، آپ بھی سو جائیے، اور اگر ہماری کوئی بات آپ کو اچھی نہ لگی ہو تو بھائی ہم معافی چاہتے ہیں دل سے. ٹھیک ہے، چھوٹا بھائی سمجھ کے معاف کر دیجیے گا، لیکن جو بات میرے بھائی سچ تھی ہم نے آپ کو بتا دی. پوسٹڈ ہے نا وہ ڈیلیٹ کرنے کے لیے بول دیجیے گا. ٹھیک ہے بول دیں گے. اوکے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ تعالیٰ آپ کو ہدایت دے.